नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत को मैदान जंग बनाने वाली पीडीएम अब अपने ही खोदे गए गड्ढे में गिर गई है, जहां से निकलना अब इनके लिए नामुमकिन है। और खान साहब फिर फतह याब हो गए। वो शेर है ना कि गिरते हैं शाह सवार ही मैदान जंग में, वो तफल क्या गिरे जो घुटनों के बल चले। दोस्तों, पीडीएम ने खान साहब के गले में जो सब मुसीबतों और आफतों का तोक डाला था, वही तोक अब इनके अपने ही गले पड़ गया, क्योंकि अब ताकतवरों ने भी इनसे अपना हाथ खींच लिया है और इनको ये बावर करवाया है कि इनकी ताकत के बगैर इनका कोई मुस्तकबिल नहीं। दोस्तों, आज की वीडियो दिलचस्प खबरों से भरी पड़ी है। सबसे बड़ी खबर तो यह है कि अटक जेल में खान साहब को एक ताकतवर सियासी शख्सियत के जरिए मफाहमत का पैगाम भिजवाया है, जबकि बाज हलकों का कहना है कि यह मफाहमत का पैगाम नहीं बल्कि वो ग्रीन सिग्नल है जो खान साहब की हुकूमत बहाल करने में अहम किरदार अदा करेगा। दूसरी खबर यह है कि नून लीग को बेवकूफ बनाकर अब पीपल्स पार्टी ने एक अहम मामले पर पीटीआई का साथ दिया और नून लीग को लाल झंडी दिखाते ही इमरान खान की हिमायत की हामी भर ली। इन खबरों से मुतालिक जो सवाल डिस्कस करेंगे वो ये हैं कि अटक जेल में खान साहब को ताकतवरों की जानब से क्या पैगाम पहुंचा है, परवेज इलाही इमरान खान से क्यों मिले, पीपल्स पार्टी और पीटीआई क्या अब सेम पेज पर हैं, बड़ी खबरें आ गई। नाज़रीन, नए इंतखाबात की तरफ किसी तौर भी ना जाने वाली पीडीएम अब इलेक्शन से मुतालिक खान साहब की हर तजवीज को हरफ आखिर समझ कर मानने लगी है, क्योंकि जब ताकतवरों का डंडा चलता है तो बड़े से बड़े बिगड़े हुए भी राह रास्त पर आ जाते हैं, जिसकी ताज़ा तरीन मिसाल खुद पीडीएम है। कहा यह भी जा रहा है कि पीडीएम की ही एक अहम तरीन जमात पीपल्स पार्टी ने पीटीआई से हाथ मिला लिया है और इस हाथ मिलाने की सबसे बड़ी वजह नून लीग को सियासत से निकालना है, जिस पर काम शुरू कर दिया गया। जबकि दूसरी जानब यह खबरें भी हमें मौसूल हो रही हैं कि अटक जेल में एक खास बंदे ने खान साहब को ताकतवरों की जानब से ग्रीन सिग्नल फराहम किया है, जिसका मतलब कुछ यूं है कि अब बस पीडीएम की हुक्मरानी खत्म हो जाएगी और फिर से मुल्क में तब्दीली की हवा चलेगी। लेकिन यहाँ गौर तलब सवाल यह है कि यह पैगाम अचानक खान साहब को अटक जेल में ही क्यों दिया जा रहा है। पीटीआई पीपल्स पार्टी क्या हकीकत में नून लीग की बैंड बजाने वाले हैं? बिलावल भुट्टो ने नून लीग से मुतालिक क्या हर्षा सराई की है? अहम तरीन खबरों के अलावा आपके साथ ये पॉइंट्स पे डिस्कस करेंगे कि शहबाज शरीफ लंदन जाकर भी 8-8 आंसू रोने लगे। नई इलेक्शन वही दिन तय पा गया जो खान चाहता था। पीडीएम के बाद अब निगरान हुकूमत इख्तियार रखने के बावजूद बेबसी की मिसाल बन गई। नाज़रीन, 30 साल पाकिस्तान की सियासत पर हुक्मरानी करने वाले शरीफ बरादरान का अब कड़ा वक्त शुरू हुआ चाहता है। इमरान खान को अटक जेल किस के जरिए पैगाम पहुंचाया गया है, इसका जवाब देने से पहले हम आपको बताते चले कि मीडिया सेल बिलावल हाउस से जारी प्रेस रिलीज के मुताबिक चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी से पीपल्स पार्टी सिंध के सदर निसार अहमद खोड़ो, साबिक वज़ीर सिंध मुराद अली शाह, साबिक वफाकी वज़ीर सैयद नवीद कमर समेत दीगर ने मुलाकातें की। मुलाकातों के दौरान मुल्क की सियासी और मुआशी सूरत-ए-हाल, अवामी मसाइल और तंजीमी मामलात पर तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए पीपल्स पार्टी चेयरमैन ने कहा कि इनकी जमात आइंदा आम इंतखाबात के लिए तैयार है और इसमें भरपूर तरीके से हिस्सा लेगी। इन्होंने पार्टी ओहदेदारान और कारकुनों को हिदायत देते हुए कहा कि आम इंतखाबात की तैयारियों के सिलसिले में पूरे मुल्क में जाले मुतहरिक हो जाएं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी और जाली तंजीमें अपना मुतहरिक और मौसर किरदार अदा करने के लिए तैयार हो जाएं और आम इंतखाबात में कामयाबी के लिए कारकुन घर घर पहुंचे। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि जमहूरी निज़ाम में खवातीन की मुतहरिक शमूलियत के बगैर इंतखाबात में बेहतर नताज लाना आसान नहीं। बिलावल भुट्टो जरदारी की जानब से यहाँ पर इमरान खान के बयान की तायद की गई। इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये मुतालबा दोहरा रही है कि आम इंतखाबात आइन के मुताबिक 90 रोज के अंदर होने चाहिए। तो बिलावल भुट्टो जरदारी की जानब से भी कहा गया कि आइन के मुताबिक इंतखाबात अपने मुकर्रर वक्त के अंदर होने चाहिए, वरना इसके जो नताइज हैं वो फिर अच्छे नहीं होंगे। तो इस हवाले से कुछ ज़राए का ये भी कहना है कि पीपल्स पार्टी तहरीक इंसाफ के साथ भरपूर तरीके से मैदान में उतरेगी और अगर इंतखाबात आम आइन के मुताबिक 90 रोज के अंदर ना हुए तो पीपल्स पार्टी और पीटीआई एक साथ कंटेनर के ऊपर चढ़ेगी और एहतजाज करेगी। और बिलावल भुट्टो की जानब से मुतालबा किया गया कि अवाम महंगाई के चक्की में पिस रहे हैं, इंतजामिया हर मुमकिन रिलीफ फराहम करने के इकदाम। उन्होंने मजीद कहा कि मौजूदा मुआशी सूरत-ए-हाल में अवाम फलाह बहबूद के मनसूबे को सर्द खाने में डालना दीगर इंसानी हकूक की भी मुनाफी होगा। क्योंकि नाज़रीन, अब मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार करते जा रहे हैं। इसी हवाले से निजी टीवी से गुफ्तगू करते हुए खुर्शीद शाह का कहना था कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर बड़ी जंग चल रही है। पीपल्स पार्टी पर तनकीद बचकाना हरकत है। इत्तेहादी हुकूमत में कई बार इख्तलाफात हुए मगर आसिफ जरदारी ने शहबाज शरीफ की भरपूर मदद की। इन्होंने कहा कि नून लीग तनहा चलना चाहती है तो वो फैसले में आज़ाद है। पीपल्स पार्टी इदारों समेत किसी से लड़ाई नहीं चाहती। सियासत में कभी कोई दोस्त कभी मुखालफत होता है। मैंने नवाज शरीफ से कहा था कि इतना लड़ो कि आइंदा साथ बैठना पड़े तो शर्मिंदगी ना हो। नवाज शरीफ सुप्रीम कोर्ट गए, इस्तीफों का मुतालबा किया,
بعد میں نواز شریف نے اپنی غلطی پر معافی بھی مانگی۔ انتخابات میں تاخیر سے مسائل میں اضافہ ہوگا، جنوری میں بھی انتخابات ہو جائیں تو کوئی مسئلہ نہیں، ہر صورت ملک میں جمہوریت کو بحال ہونا چاہیے، امید رکھنی چاہیے کہ انتخابات بر وقت ہوں گے۔ ناظرین، ادھر اطلاعات آئی تھی کہ خان صاحب کو اٹک جیل میں اپروچ کیا جا رہا تاکہ ان کے ساتھ پی ڈی ایم کو سیاست سے نکالا جا سکے۔ اس حوالے سے کچھ یہ خبریں بھی ہیں کہ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب اور پاکستان تحریک انصاف کے صدر چودھری پرویز الہی کو سی ڈی اے میں درج مقدمے میں تحویل میں لے لیا گیا تھا اور اس سے قبل انہیں اٹک جیل لایا گیا تھا اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے رہائی کا حکم دیا تھا، لیکن کیا ان کی پارٹی چیئرمین عمران خان سے جیل میں ملاقات ہوئی یا نہیں؟ اس بارے میں سینئر صحافی مظہر عباس نے اپنا تجزیہ پیش کیا۔ اپنے کالم میں لکھتے ہیں کہ عجیب حسن اتفاق ہے کہ وہ چودھری جن کی نہ شکل عمران خان کو پسند تھی اور نہ ہی ان کے دور حکومت میں ان کے درمیان کوئی ٹھوس رابطے تھے، مگر پچھلے چند ماہ میں انہوں نے جس طرح قید کاٹی، اس نے خود ان کے خاندان میں چودھری ظہور الہی مرحوم کی یاد تازہ کر دی، جنہوں نے 70 کی دہائی میں سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی کے دور میں مشکل وقت دیکھا۔ یہ خبر ضرور نظر سے گزری کہ اٹک جیل کے اہم ترین قیدی کی ان سے ملاقات نہیں ہوئی۔ یہ کہنا مشکل ہے کہ چودھری پرویز الہی میں یہ تبدیلی کیسے آئی کہ بڑے بھائی کا بھی ساتھ چھوڑ دیا جو انہیں انگلی پکڑ کر سیاست میں لائے تھے۔ مارچ اور اپریل 2022 کے درمیان ایسا کیا ہوا کہ شہباز شریف کی جگہ وزیر اعظم بنتے بنتے ایک کال پر بنی گالہ چلے گئے اور یوں جو گاڑی وزیر اعظم ہاؤس جا رہی تھی وہ اٹک جیل پہنچ گئی۔ سنا ہے جیل کی دوستی بڑی پائیدار ہوتی ہے۔ چودھریوں نے 80 کی دہائی سے آج تک ریاست اور اس کے اداروں کے ساتھ بے وفائی نہیں کی۔ ریاست کے اندر ریاست کے تصور کو ان سے اور شریفوں سے زیادہ بہتر کون جان سکتا ہے؟ بھٹو سے اختلافات کی تاریخ ہے، اس لیے 18 اکتوبر 1999 کو بے نظیر بھٹو نے خود کش حملے کے بعد جو خط لکھا تھا اپنے قتل کی سازش کا، اس میں پرویز الہی کا نام بھی شامل تھا۔ اٹک جیل کا خاص مہمان یہ ضرور سوچ رہا ہوگا کہ اقتدار میں جو لوگ میرے دائیں بائیں کھڑے تھے، ان میں علی محمد خان، شہریار رفیدی، عمر چیمہ، محمود رشید، ضرور یہ ہوں گے۔ عمر چیمہ، محمود رشید، اعجاز چودھری اور حلیم عادل شیخ کیوں نہ تھے؟ یہ بھی ضرور غور کر رہے ہوں گے کہ جس شخص کی خاطر اس نے لڑائی مول لی وہ دغا دے گیا۔ سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی کے دور میں مشکل وقت دیکھا۔ یہ خبر ضرور نظر سے گزری کہ اٹک جیل کے اہم ترین قیدی کی ان سے ملاقات نہیں ہوئی۔ یہ کہنا مشکل ہے کہ چودھری پرویز الہی میں یہ تبدیلی کیسے آئی کہ بڑے بھائی کا بھی ساتھ چھوڑ دیا جو انہیں انگلی پکڑ کر سیاست میں لائے تھے۔ مارچ اور اپریل 2022 کے درمیان ایسا کیا ہوا کہ شہباز شریف کی جگہ وزیر اعظم بنتے بنتے ایک کال پر بنی گالہ چلے گئے اور یوں جو گاڑی وزیر اعظم ہاؤس جا رہی تھی وہ اٹک جیل پہنچ گئی۔ سنا ہے جیل کی دوستی بڑی پائیدار ہوتی ہے۔ چودھریوں نے 80 کی دہائی سے آج تک ریاست اور اس کے اداروں کے ساتھ بے وفائی نہیں کی۔ ریاست کے اندر ریاست کے تصور کو ان سے اور شریفوں سے زیادہ بہتر کون جان سکتا ہے؟ بھٹو سے اختلافات کی تاریخ ہے، اس لیے 18 اکتوبر 1999 کو بے نظیر بھٹو نے خود کش حملے کے بعد جو خط لکھا تھا اپنے قتل کی سازش کا، اس میں پرویز الہی کا نام بھی شامل تھا۔ اٹک جیل کا خاص مہمان یہ ضرور سوچ رہا ہوگا کہ اقتدار میں جو لوگ میرے دائیں بائیں کھڑے تھے، ان میں علی محمد خان، شہریار رفیدی، عمر چیمہ، محمود رشید، ضرور یہ ہوں گے۔ عمر چیمہ، محمود رشید، اعجاز چودھری اور حلیم عادل شیخ کیوں نہ تھے؟ یہ بھی ضرور غور کر رہے ہوں گے کہ جس شخص کی خاطر اس نے لڑائی مول لی وہ دغا دے گیا۔